अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबी टीवी और मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। आज की जो सब एक खबर है और कल से जो गर्दिश कर रही है वो ये है कि इस्लामाबाद के एक साथ ही एक नवाई इलाके चक शदाद के अंदर एक कल मर्डर हुआ था एक औरत का। वो औरत जो थी वो सीनियर सहाफ़ी और इस वक्त वो दुनिया न्यूज़ के साथ वाबस्ता है, अयाज अमीर साहब। उनकी वो बहू थी और उनका जो बेटा है शाहनवाज, उसने वो अपनी बीवी को कत्ल किया था डिम्बल के ज़रिए। और वो जो ये वर्जिश के हवाले से जो आलात होते हैं ये उसके साथ उनके वो सर में मारा था, जिसकी वजह से उनकी मौत वाक़ई हुई। तो अब मैं आपको इसकी जो वजूहात हैं, ये क्यों उसने मारा, किस वजह से मारा, मैं आपको थोड़ी सी इसकी डिटेल बताता चलूँ। इनकी शादी कैसे हो, ये बेसिकली शाहनवाज की जो शादी है ये तीसरी शादी थी इस औरत के साथ, सारा नामी। ये बेसिकली जो सारा है ये कनेडियन है, ये खातून है और दुबई में जॉब करती है। और इनकी जो दोस्ती है, ये एक तो क्लास फेलो थे। तो इनकी जो शादी है वो 3 माह कबल यानी कि इनकी दोस्ती दोबारा से यानी क्रिएट हुई। क्लास फेलो तो थे ही, लेकिन फिर जैसे ये क्लास फेलो यानी अपने आप में यानी कि डायरेक्शन में चला जाता है, तो फिर इनकी जो दोस्ती है वो सोशल मीडिया के थ्रू फिर इनका रब्ता हुआ, तो वहाँ से फिर इनकी दोस्ती नए सिरे से शुरू हुई। तो फिर इन लोगों ने 3 माह कबल यानी कि इनका वो दोस्ती का जो एलिमेंट है वो शुरू हुआ और 1 माह कबल इनका निकाह हुआ था। और ये जो सारा है ये दुबई में जॉब करती थी और एक हफ्ता कबल ये इस्लामाबाद आई थी। तो इनकी जो सारा से ये जो शाहनवाज है, इसने सारा से मतलब पहले पैसे भी मतलब के मंगवाता रहा इस तरह। फिर उसने एक जो गाड़ी इधर आके ली उसको भी शाहनवाज ने यानी कि अपने नाम करवा लिया। हाँ, तो जब सारा को असलियत का पता चला, एक तो शाहनवाज ने सारा को यानी कि अपनी पहली जो 2 शादियां उसके हवाले से भी नहीं बताया था। और ये फिर ये वाली जब ये सारा को मतलब कुछ शक कुछ यानी कि इशू हुए, चूंकि ये मुमकिन तौर पे ये भी कहा जा रहा है कि जो शाहनवाज है ये नशा भी करता था, यानी कि तो ये कल भी नशे की हालत में था जब इसने अपनी यानी कि बीवी को कत्ल किया। तो इसके साथ जब उसको पता चला तो उसने अपनी जो डिमांड थी कि वो पैसे यानी कि वापस करने वाली और गाड़ी को अपने नाम, सारा ने कहा कि मेरे नाम पे ट्रांसफ़र करो। तो वहाँ से इनका झगड़ा शुरू हुआ, जो कि फिर इनका वो कल भी उसी बात पे इनका झगड़ा हुआ। तो जिस के दौरान यानी कि शाहनवाज को गुस्सा आया और उसने यानी कि वो डिम्बल जो ये वर्जिश वाले हालात होते हैं उसके वो सर पे मारा, तो जिसकी वजह से उनकी यानी कि वो बेहोश हो गए। फिर शाहनवाज ने उसको उठाया और एक टब जो यानी कि नहाने वाला होता है उसके अंदर उसको डाल दिया और ऊपर से यानी कि नल खोल दिया। जैसे ही वो बढ़ा तो फिर वो चूंकि पहले ही बेहोश थी, तो जैसे ही वो बढ़ा तो वो यानी कि उसकी मौत वाक़ हो गई। तो अब जो शाहनवाज है वो इस वक्त गिरफ्तार हो चुका है। तो अब उसके साथ ये है कि आज उसको यानी कि अदालत के अंदर पेश किया गया। तो जब अदालत के अंदर पेश किया गया तो उसका पुलिस ने 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड तलब किया, लेकिन अदालत ने उसका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया। और इसके साथ ही अदालत ने अयाज अमीर साहब को यानी कि उनको भी यानी शामिल तफ्तीश करने के लिए यानी उनका भी यानी कि रिमांड यानी कि वारंट गिरफ्तारी हासिल की है अयाज अमीर साहब। और उनकी जो बीवी है यानी कि जो शाहनवाज के साथ मुकीम थी उसके भी वारंट गिरफ्तारी यानी कि हासिल किए हैं, जिसके ऊपर पुलिस यानी अदालत ने पुलिस की इस राय को कबूल करते हुए वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी। अब यहाँ से कुछ सवाल ये उठते हैं कि अयाज अमीर साहब का क्या कसूर था, उनको पुलिस ने किस पदाश में लिया, क्या वो जो हुकूमत यानी उनसे आपने चंद यानी कि टाइम कबल उनके ऊपर हमला हुआ था, तो क्या हुकूमत यानी उनसे अपना वो बदला निकलवाने के लिए मतलब इस केस के ज़रिए उसको गिरफ्तार करना चाहती है अयाज अमीर साहब को। इसके यानी कि मुख्तलिफ यानी कि पॉइंट्स जो हैं वो यानी कि लोग उसके ऊपर सवालात कर रहे हैं। मैं अब आपको अयाज अमीर साहब के कुछ यानी कि बैकग्राउंड भी बताता चलूँ। वो बेसिकली एक सिर्फ सहाफ़ी नहीं है, वो इससे कबल कई ओहदों पे मतलब के फायद हो चुके हैं। वो सबसे पहले एज अ कैप्टन के ओहदे पे भी रह चुके हैं, पाक आर्मी के अंदर वो फ़ायदा में सर अंजाम दे चुके हैं। फिर उन्होंने यानी कि अब कैप्टन के ओहदे से इस्तीफ़ा दे के फिर उन्होंने मतलब कि सियासत यानी कि ARY वर्ल्ड जब शुरू हुआ था तो वहाँ उन्होंने शो भी होस्ट किया एज अ एंकर पर्सन। और उसके बाद फिर उन्होंने पॉलिटिक्स के अंदर भी एंट्री दी 90s के दौर में। तो उस दौरान उन्होंने मुस्लिम लीग नून ज्वाइन की और इस दौरान उन्होंने फिर चकवाल से MPA का इलेक्शन भी लड़ा, जो कि वो जीते।
پھر ان کی کچھ یعنی کہ نون لیگ سے اختلافات ہو گیا، اور لہٰذا انہوں نے 1998 میں وہ مطلب کہ نون لیگ سے اپنی رائے الگ کر لی، لیکن پھر آگے یعنی ماشاء اللہ لگ گیا، پھر انہوں نے یعنی کہ پرویز مشرف کے خلاف اپنی کمپین جاری رکھی اور 2002 کا الیکشن لڑا، اور وہ تقریباً انہوں نے یعنی کہ 1500 کے قریب ووٹوں سے ہارا۔ پھر انہوں نے 2008 کا الیکشن بھی لڑا لیکن وہ کامیابی حاصل نہ کر سکے، پھر انہوں نے 2013 کے اندر تحریک انصاف کو جوائن کیا، لیکن اس دوران وہ ساتھ ڈان کے ساتھ بھی وابستہ تھے، تو لہٰذا اور ڈان والوں نے یہ کہا کہ اگر آپ نے یعنی ایز اے پولیٹیکلی اپنا کیریئر جاری رکھنا ہے تو پھر ہم آپ کے ساتھ یعنی کہ اس طرح کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ آ جائے گا، یعنی تو لہٰذا انہوں نے پھر تحریک انصاف کو بھی خیر آباد کہہ دیا، اور انہوں نے اب باقاعدہ طور پہ وہ صحافت کے کیریئر سے وابستہ ہیں، اور اس وقت وہ دنیا نیوز کے اوپر اپنا پروگرام کرتے ہیں 7 سے 8 بجے۔ تو یہ تھا ان کا ایک تھوڑا سا پولیٹیکلی، اور چونکہ یہ والی جو ایک چیز ہے یہ 2 دن سے یہ ایک ٹاپ سٹوری بنی ہوئی تھی، تو اس کے اوپر میں نے آپ کو آگاہ کیا، اور آج اس حوالے سے چونکہ ان کو اسلام آباد سیشن کورٹ کے اندر پیش کیا گیا تھا شاہ نواز کو، تو ان کے جو جسمانی ریمانڈ ہے تو وہ پولیس یعنی عدالت نے ان کا 2 روزہ دیا، تو یہ سٹوری تھی بیسیکلی، اور اس انداز سے ان کا یعنی کہ یہ شادی ہوئی، اور پورا جو ایک واقعہ ہے تو اس کے اوپر جب یہ ابھی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے تو اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جو مقتولہ ہیں ان کے سر پہ اور ماتھے اور بازوؤں پہ زخم کے نشانات ہیں۔ تو اب اس کے اوپر مزید یعنی ایاز امیر صاحب نے بھی جب کل ان سے صحافی نے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ میری یہ دعا ہے کہ اللہ کرے کہ کسی کی بہو کے ساتھ، کسی کی بیٹی کے ساتھ یہ والا واقعہ جو ہوا ہے یہ انتہائی افسوسناک ہے، اور کسی بہن بیٹی یا بہو کے ساتھ اس طرح کا کوئی دوبارہ واقعہ نہ ہو، بلکہ انہوں نے یعنی کہ اظہار افسوس کیا اور بیٹے کا ساتھ نہیں دیا، لیکن پھر بھی آج یعنی کہ ان کا جو ایک وارنٹ گرفتاری حاصل کرنا، تو اس کے حوالے سے ایک سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ پولیس نے ان کا کیوں وارنٹ گرفتاری جاری کیا، کیا اس کے پیچھے یعنی حکومت کے آپ نے محرکات ہیں، تو ابھی اس کے حوالے سے تو آپ آنے والے مزید جو دن ہیں تو اس کے اوپر مزید جو یعنی خبریں ہیں، جو پورے یعنی کہ خدشات ہیں وہ سامنے آئیں گے، اور جو شاہ نواز ہے وہ چونکہ اب گرفتار ہو چکا ہے، تو اب اس کا جو انجام ہے وہ بھی اب دیکھیں کہ اگلے 2 دنوں کے بعد عدالت اس کے اوپر کیا مزید کارروائی کرتی ہے۔ تو یہ ساری کہانی تھی جو کہ آپ تک یعنی پہنچانی ضروری ہے۔ تو اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ